लूका बाब नंबर 12। रियाकारी से खबरदार रहो। इतने में कई हजार लोग जमा हो गए थे। बड़ी तादाद की वजह से वो एक दूसरे पर गिरे पड़ते थे। फिर ईसा अपने शागिर्दों से ये बात करने लगा, फरीसियों के खमीर यानी रियाकारी से खबरदार। जो कुछ भी अभी अभी छुपा हुआ है उसे आखिर में जाहिर किया जाएगा, और जो कुछ भी इस वक्त पोशीदा है उसका राज आखिर में खुल जाएगा। इसलिए जो कुछ तुमने अंधेरे में कहा है वो रोज रोशन में सुनाया जाएगा, और जो कुछ तुमने अंदरूनी कमरों का दरवाजा बंद करके आहिस्ता आहिस्ता कान में बयान किया है उसका छतों से ऐलान किया जाएगा। किससे डरना चाहिए? मेरे अजीजों, उनसे मत डरना जो सिर्फ जिस्म को कत्ल करते हैं और मजीद नुकसान नहीं पहुंचा सकते। मैं तुमको बताता हूं कि किससे डरना है। खुदा से डरो जो तुम्हें हलाक करने के बाद जहन्नम में फेंकने का इख्तियार भी रखता है। जी हाँ, उसी से खौफ खाओ। क्या 5 चिड़ियां 2 पैसों में नहीं बिकती? तो भी खुदा हर एक की फिक्र करके एक को भी नहीं भूलता। हाँ, बल्कि तुम्हारे सर के सब बाल भी गिने हुए हैं। लिहाजा मत डरो, तुम्हारी कदर कीमत बहुत सी चिड़ियों से कहीं ज्यादा है। मसीह का इकरार या इनकार करने के नतीजे। मैं तुमको बताता हूँ, जो भी लोगों के सामने मेरा इकरार करे उसका इकरार इब्ने आदम भी फरिश्तों के सामने करेगा, लेकिन जो लोगों के सामने मेरा इनकार करे उसका भी खुदा के फरिश्ते के सामने इनकार किया जाएगा। और जो भी इब्ने आदम के खिलाफ बात करे उसे माफ किया जा सकता है, लेकिन जो रूहुल कुदस के खिलाफ कुफ्र बके उसे माफ नहीं किया जाएगा। जब लोग तुमको इबादत खानों में और हाकिमों और इख्तियार वालों के सामने घसीट कर ले जाएंगे तो ये सोचते सोचते परेशान न हो जाना कि मैं किस तरह अपना दिफा करूं या क्या कहूं, क्योंकि रूहुल कुदस तुमको उसी वक्त सिखा देगा कि तुमको क्या कहना है। नादान अमीर की तमसील। किसी ने भीड़ में से कहा, उस्ताद मेरे भाई से कहें कि मीरास का मेरा हिस्सा मुझे दे। ईसा ने जवाब दिया, भाई किसने मुझे तुम पर जज या तकसीम करने वाला मुकर्रर किया है? फिर उसने उनसे मजीद कहा, खबरदार, हर किस्म के लालच से बचे रहना, क्योंकि इंसान की जिंदगी उसके मालो दौलत की कसरत पर मुनहसर नहीं। उसने उन्हें एक तमसील सुनाई। किसी अमीर आदमी की जमीन में अच्छी फसल पैदा हुई। चनाचे वो सोचने लगा, अब मैं क्या करूं? मेरे पास तो इतनी जगह नहीं जहां मैं सब कुछ जमा करके रखूं। फिर उसने कहा, मैं ये करूंगा कि अपने गोदामों को ढहाकर इनसे बड़े तामीर करूंगा। उनमें अपना तमाम अनाज और बाकी पैदावार जमा कर लूंगा। फिर मैं अपने आप से कहूंगा कि लो, इन अच्छी चीजों से तेरी जरूरियात बहुत सालों तक पूरी होती रहेंगी। अब आराम कर, खा पी और खुशी मना। लेकिन खुदा ने उससे कहा, अहमक, इसी रात तू मर जाएगा। तो फिर जो चीजें तूने जमा की हैं वो किसकी होंगी? यही उस शख्स का अंजाम है जो सिर्फ अपने लिए चीजें जमा करता है जबकि वो खुदा के सामने गरीब है। खुदा पर भरोसा। फिर ईसा ने अपने शागिर्दों से कहा, इसलिए अपनी जिंदगी की जरूरियात पूरी करने के लिए परेशान न रहो कि हाय मैं क्या खाऊं, और जिस्म के लिए फिक्रमंद न रहो कि हाय मैं क्या पहनूं। जिंदगी तो खाने से ज्यादा अहम है और जिस्म पोशाक से ज्यादा। कौओं पर गौर करो, न वो बीज बोते न फसलें काटते हैं, उनके पास न स्टोर होता है न गोदाम, तो भी खुदा खुद उन्हें खाना खिलाता है। और तुम्हारी कदर कीमत तो परिंदों से कहीं ज्यादा है। क्या तुम में से कोई फिक्र करते करते अपनी जिंदगी में एक लम्हे का भी इजाफा कर सकता है? अगर तुम फिक्र करने से इतनी छोटी सी तब्दीली भी नहीं ला सकते तो फिर तुम बाकी बातों के बारे में क्यों फिक्रमंद हो? गौर करो कि सोसन के फूल किस तरह उगते हैं, न वो मेहनत करते न काटते हैं, लेकिन मैं तुम्हें बताता हूँ कि सुलेमान बादशाह अपनी पूरी शान शौकत के बावजूद ऐसे शानदार कपड़ों से मुलब्बस नहीं था जैसे उनमें से एक। अगर खुदा उस घास को जो आज मैदान में है और कल आग में झोंकी जाएगी ऐसा शानदार लिबास पहनाता है, तो एक कम एतकादो वो तुमको पहनाने के लिए क्या कुछ नहीं करेगा। इसकी तलाश में न रहना कि क्या खाओगे या क्या पियोगे। ऐसी बातों की वजह से बेचैन न रहो, क्योंकि दुनिया में जो ईमान नहीं रखते वही इन तमाम चीजों के पीछे भागते रहते हैं, जबकि तुम्हारे बाप को पहले से मालूम है कि तुमको इनकी जरूरत है। चनाचे
اسی کی بادشاہی کی تلاش میں رہو، پھر یہ تمام چیزیں بھی تم کو مل جائیں گی۔ آسمان پر دولت جمع کرنا۔ اے چھوٹے گلے مت ڈرنا، کیونکہ تمہارے باپ نے تم کو بادشاہی دینا پسند کیا ہے۔ اپنی ملکیت بیچ کر غریبوں کو دے دینا۔ اپنے لیے ایسے بٹوے بناؤ جو نہیں گھستے۔ اپنے لیے آسمان پر ایسا خزانہ جمع کرو جو کبھی ختم نہیں ہوگا، اور جہاں نہ کوئی چور آئے گا نہ کوئی کیڑا اسے خراب کرے گا، کیونکہ جہاں تمہارا خزانہ ہے وہیں تمہارا دل بھی لگا رہے گا۔ ہر وقت تیار نوکر۔ خدمت کے لیے تیار کھڑے رہو اور اس پر دھیان دو کہ تمہارے چراغ جلتے رہیں، یعنی ایسے نوکروں کی مانند جن کا مالک کسی شادی سے واپس آنے والا ہے اور وہ اس کے لیے تیار کھڑے ہیں۔ جو ہی وہ آ کر دستک دے وہ دروازے کو کھول دیں گے۔ وہ نوکر مبارک ہیں جنہیں مالک آ کر جاگتے ہوئے اور چوکس پائے گا۔ میں تم کو سچ بتاتا ہوں کہ یہ دیکھ کر مالک اپنے کپڑے بدل کر انہیں بٹھائے گا اور میز پر ان کی خدمت کرے گا۔ ہو سکتا ہے مالک آدھی رات یا اس کے بعد آئے، اگر وہ اس صورت میں بھی انہیں مستعد پائے تو وہ مبارک ہیں۔ یقین جانو اگر کسی گھر کے مالک کو پتا ہوتا کہ چور کب آئے گا تو وہ ضرور اسے گھر میں نقب لگانے نہ دیتا۔ تم بھی تیار رہو، کیونکہ ابن آدم ایسے وقت آئے گا جب تم اس کی توقع نہیں کرو گے۔ وفادار نوکر۔ پطرس نے پوچھا، خداوند کیا یہ تمثیل صرف ہمارے لیے ہے یا سب کے لیے؟ خداوند نے جواب دیا، کون سا نوکر وفادار اور سمجھدار ہے؟ فرض کرو کہ گھر کے مالک نے کسی نوکر کو باقی نوکروں پر مقرر کیا ہو۔ اس کی ایک ذمہ داری یہ بھی ہے کہ انہیں وقت پر مناسب کھانا کھلائے۔ وہ نوکر مبارک ہوگا جو مالک کی واپسی پر یہ سب کچھ کر رہا ہوگا۔ میں تم کو سچ بتاتا ہوں کہ یہ دیکھ کر مالک اسے اپنی پوری جائیداد پر مقرر کرے گا۔ لیکن فرض کرو کہ نوکر اپنے دل میں سوچے، مالک کی واپسی میں ابھی دیر ہے۔ وہ نوکروں اور نوکرانیوں کو پیٹنے لگے اور کھاتے پیتے وہ نشے میں رہے۔ اگر وہ ایسا کرے تو مالک ایسے دن اور وقت آئے گا جس کی توقع نوکر کو نہیں ہوگی۔ ان حالات کو دیکھ کر وہ نوکر کو ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالے گا اور اسے غیر ایمانداروں میں شامل کرے گا۔ جو نوکر اپنے مالک کی مرضی کو جانتا ہے لیکن اس کے لیے تیاریاں نہیں کرتا، نہ اسے پوری کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس کی خوب پٹائی کی جائے گی۔ اس کے مقابلے میں وہ جو مالک کی مرضی کو نہیں جانتا اور اس بنا پر کوئی قابل سزا کام کرے، اس کی کم پٹائی کی جائے گی، کیونکہ جسے بہت دیا گیا ہو اس سے بہت طلب کیا جائے گا، اور جس کے سپرد بہت کچھ کیا گیا ہو اسے کہیں زیادہ مانگا جائے گا۔ اس کی وجہ سے اختلاف پیدا ہوگا۔ میں زمین پر آگ لگانے آیا ہوں، اور کاش وہ پہلے ہی بھٹک رہی ہوتی، لیکن اب تک میرے سامنے ایک بپتسمہ ہے جسے لینا ضروری ہے، اور مجھ پر کتنا دباؤ ہے جب تک اس کی تکمیل نہ ہو جائے۔ کیا تم سمجھتے ہو کہ میں دنیا میں صلح سلامتی قائم کرنے آیا ہوں؟ نہیں، میں تم کو بتاتا ہوں کہ اس کی بجائے میں اختلاف پیدا کروں گا، کیونکہ اب سے ایک گھرانے کے 5 افراد میں اختلاف ہوگا۔ 3 2 کے خلاف اور 2 3 کے خلاف ہوں گے۔ باپ بیٹے کے خلاف ہوگا اور بیٹا باپ کے خلاف، ماں بیٹی کے خلاف اور بیٹی ماں کے خلاف، ساس بہو کے خلاف اور بہو ساس کے خلاف۔ موجودہ حالات کا صحیح نتیجہ نکالنا چاہیے۔ عیسیٰ نے ہجوم سے یہ بھی کہا، جو ہی کوئی بادل مغربی افق سے چڑھتا ہوا نظر آئے تو تم کہتے ہو کہ بارش ہوگی، اور ایسا ہی ہوتا ہے، اور جب جنوبی لو چلتی ہے تو تم کہتے ہو کہ سخت گرمی ہوگی، اور ایسا ہی ہوتا ہے۔ اے ریاکارو، تم آسمان و زمین کے حالات پر غور کر کے صحیح نتیجہ نکال لیتے ہو، تو پھر تم موجودہ زمانے کے حالات پر غور کر کے صحیح نتیجہ کیوں نہیں نکال سکتے؟ اپنے مخالف سے سمجھوتا کرنا۔ تم خود صحیح فیصلہ کیوں نہیں کر سکتے؟ فرض کرو کہ کسی نے تجھ پر مقدمہ چلایا ہے۔ اگر ایسا ہو تو پوری کوشش کر کہ کچہری میں پہنچنے سے پہلے معاملہ حل کر کے مخالف سے فارغ ہو جائے۔ ایسا نہ ہو کہ وہ تجھ کو منصف کے سامنے گھسیٹ کر لے جائے، اور منصف تجھے سپاہی کے حوالے کرے اور سپاہی تجھے قید میں ڈال دے۔ میں تجھے سچ بتاتا ہوں، وہاں سے تو اس وقت تک نہیں نکل پائے گا جب تک جرمانہ کی پوری رقم ادا نہ کر دے۔